अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज से तकरीबन 4500 साल पहले मिस्र में एक ऐसा अजूबा बनाया गया जो आज भी लोगों को चौंका कर रख देता है। द ग्रेट पिरामिड ऑफ गीजा या एहराम मिस्र 147 मीटर की बुलंदी पर बना एहराम मिस्र तकरीबन 4000 साल तक इंसान की बनाई हुई ये सबसे ऊंचा ढांचा था। ये इतने भारी पत्थरों से बनाई गई थी कि इस पूरे एहराम का वजन 6 मिलियन टन बताया जाता है। इसके मुकाबले में आज दुनिया की सबसे बुलंद इमारत बुर्ज खलीफा का वजन सिर्फ 5 लाख। सबसे हैरान कर देने वाली बात यह है कि इसे बनाया कैसे किया, क्योंकि इस जमाने में लोगों के पास क्रेन, बुलडोजर या कोई जदीद टेक्नोलॉजी नहीं। यहाँ तक कि लोगों के पास व्हील भी नहीं थे, लेकिन उन्होंने ऐसा मोनूमेंट बनाया जो आज भी खड़ा है। सोचें 4500 साल तक एक इमारत कायम रहे, जलती हुई गर्मी में तूफान आए, बारिश आई या जल्जले आए, दुनिया में कोई भी इतनी बड़ी चीज इतनी पुरानी नहीं है जो आज तक सरवाइव कर जाए। आखिर ये सब कैसे मुमकिन हुआ? मैं हूँ मिसबा खान और आप देख रहे हैं ग्लोबल फैक्ट। इस वीडियो में हम पिरामिड्स के राज से पर्दा उठाएंगे। हम जितना माजी में पीछे जाते हैं उतना ही मुश्किल हो जाता है ये जानना कि सब क्यों, कब, कैसे हुआ। अंदाजा लगाया जाता है कि द ग्रेट पिरामिड ऑफ गीजा को साल 2650 कबल मसीह में बनाया गया था। इसको फिरौन खुफू ने बनाया था। कदीम मिस्र में जो राजे महाराजे होते थे इन्हें फिरौन कहा जाता था। अगर फिरौन खुफू के बारे में बात की जाए तो तारीख में इसके बारे में मालूमात ज्यादा नहीं है, लेकिन बस इतना इल्म में आता है कि ये दूसरे राजा थे कदीम मिस्री बादशाहत के चौथे खानदान के। इस फिरौन के दारुल हुकूमत के बारे में सब माहिरीन मुख्तलिफ अंदाजे लगाते हैं। ये पिरामिड दरिया नील के मगरबी किनारे पर वाक़या है और अगर तस्वीरें या वीडियोस देखें तो पता चलता है कि ये कोई इकलौता पिरामिड नहीं है। इस जगह पर इस जैसे दिखने वाले 2 और पिरामिड भी नजर आते हैं। इन तीनों में द पिरामिड ऑफ गीजा सबसे बड़ा है। इससे छोटा है पिरामिड ऑफ खाफरे जो मिस्र का दूसरा बड़ा पिरामिड है। कहा जाता है कि इसे खुफू के बेटे खाफरे ने बनवाया था। इनमें तीसरा और सबसे छोटा पिरामिड ऑफ मेनकौर है। कहा जाता है कि खाफरे के बेटे ने इसे बनवाया था। ये इस जमाने में बनाए जाने वाले इकलौते मोनूमेंट्स नहीं है, बल्कि कहा जाता है कि अलग अलग शेप्स और साइज के कुल छोटे बड़े 118 पिरामिड्स हैं। इनमें कई बहुत से मौसमी असरात की वजह से टूट फूट का शिकार हो चुके हैं, बहुत कम अच्छी हालत में हैं। इनमें से यही 3 पिरामिड्स ज्यादा अच्छी हालत में महफूज हैं। इनको बनाने की क्या वजह थी? सवाल ये है। इनको बनाने की वजह वो ये है कि बहुत से कदीम यादगारों को बनाने की है। इन्हें एक मकबरे के तौर पर बनाया गया है। इन पिरामिड्स के अंदर इन फिरौनों को दफनाया गया है। दरअसल बात यह है कि कदीम मिस्री बाद में आने वाली जिंदगी पर यकीन रखते थे। उनका मानना था कि मरने के बाद जिंदगी खत्म नहीं होती, बल्कि मरने के बाद हमारी रूह सफर करती है और जहाँ पर खुदा इनकी रूह को जज करता है, और जिन लोगों ने अच्छे काम किए होते हैं वो इस आफ्टर लाइफ में लफानी हो जाते हैं। और फिर इस जिंदगी की तैयारी के लिए जब फिरौन जिंदा थे तो अपने लिए मकबरे बनवाते और फिर अपने लिए बहुत सा खाना, खजाना, जेवरात, फर्नीचर, कपड़े और जरूरियात जिंदगी की तमाम चीजें अपने साथ पिरामिड में रखते थे। फिर उनके मरने के बाद इनके जिस्मों को मम्मी बनाया जाता और फिर इनको लकड़ी या पत्थर के ताबूत में रख दिया जाता था। अब सवाल ये है कि हमें कैसे पता कि एहराम क्यों बनवाए गए और इनको इन्हीं चीजों के लिए इस्तेमाल किया जाता था। दोस्तों, इसकी 2 बड़ी वजूहात है। पहली तो ये कि बहुत से पिरामिड्स पर हमें लिखा हुआ मिला है, जैसा कि पिरामिड और ताबूतों पर लिखा हुआ मिला है जहाँ पर बताया गया है कि इनकी रस्म रवाज क्या। दूसरा, ऐसे बहुत से तारीखी पिरामिड जो मिस्र और सूडान में मिलते हैं इन्हें मकबरे के तौर पर इस्तेमाल किया गया है, लेकिन खास तौर पर द पिरामिड ऑफ गीजा के अंदर इस तरह की कोई शहादत नहीं मिलती। लोग इसके लिए अपने मुतबादल नजरियात कायम करते हैं। इस पिरामिड के अंदर जब माहिर अर्जियात गए तो इन्हें सिर्फ 3 लाशें मिली और एक खाली ताबूत मिला। माना जाता है कि ये ताबूत खुफू का था और इसके इर्द गिर्द जो जहवारात और खजाना था वो माहिर अर्जियात मुताबिक पहले ही लूट लिया गया। कुछ माहिरीन ये नजरिया पेश करते हैं कि पिरामिड अनाज जखीरा करने के लिए बनाए गए थे। इस नजरिए को अमरीकी सियासतदान बेन कार्सन ने 1998 में पेश किया था। इनके मुताबिक ये उनका जाती नजरिया। उन्होंने कहा कि पिरामिड जीसस क्रिस्ट के वालिद ने बनाया था। यहाँ पर ये देख सकते हैं दोस्तों, साजिशी नजरियात के पीछे साइंसदानों की मजहबी तस्कीन भी हो सकती है, लेकिन एक बात आज वाजिया है और सब तारीखदान भी इससे मुत्तफिक हैं कि ग्रेट पिरामिड ऑफ गीजा को एक मकबरे के तौर पर बनाया गया। इस वक्त लोगों का अकीदा ये था कि जिस कदर आलीशान मकबरा होगा और जिस कदर उनके अंदर खजाना रखा जाएगा, इतना ज्यादा खाना रखा जाएगा, उनके फिरौन की आफ्टर लाइफ इतनी ही अच्छी गुजरेगी। अब आते हैं सबसे बड़े सवाल की तरफ, इस पिरामिड को कैसे बनाया गया? सही मायनों में देखा जाए तो पिरामिड्स की सबसे पुरस्कार चीज भी यही है कि इसको कैसे बनाया गया। इस जमाने में लोगों ने कैसे 147 मीटर ढांचा तामीर कर लिया जिसने इतने बड़े बड़े पत्थरों से बनाया गया है। इन पत्थरों का वजन 2.5 टन से लेकर 80 टन तक है। जब काटने का कोई औजार तक नहीं था तो फिर पत्थर को निहायत बारीकी से कैसे काटा गया, और जब वो व्हील का इस्तेमाल भी नहीं कर रहे थे तो कैसे इन पत्थरों को एक दूसरे के ऊपर रखा गया। और ये सब
اب انہوں نے 20 سال کے اندر اندر کر دکھایا۔ دوستوں کہا جاتا ہے کہ دی گریٹ پیرامڈ آف گیزا کو بنانے میں 20 سال لگ گئے، لیکن اس کو کیسے بنایا گیا اس کے بارے میں بہت سی تھیوریز ہیں، لیکن یہاں جو ایک غلط فہمی ہے وہ یہ کہ پیرامڈ کو بنانے کے لیے غلاموں کا استعمال کیا جاتا ہے۔ فلموں میں بھی اکثر دکھایا جاتا ہے کہ پیرامڈز کو بنانے میں سلیو لیبر کا استعمال کیا گیا۔ یہ نظریہ بالکل غلط ہے۔ کافی عرصہ تھا لوگوں کو اس نظریے پر یقین تھا۔ 5ویں صدی قبل مسیح میں ایک یونانی تاریخ دان ہیروڈوٹس انہوں نے اس تھیوری کو متعارف کروایا تھا، لیکن آج یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ پیرامڈز کو بنانے والے ماہر لوگ تھے، کوئی غلام نہیں۔ آج کی اس کی تعمیر میں 20 سے 30 ہزار لوگ لگے جنہوں نے اس پیرامڈ کو بنانے میں 10 گھنٹے روزانہ کام کیا۔ اس کی تعمیر میں 5.5 ملین ٹن چونے کا پتھر، 80,000 ٹن گرینائٹ اور 5 لاکھ ٹن گارا استعمال کیا گیا۔ زیادہ تر یہ پتھر آس پاس کے علاقوں سے یا 800 کلومیٹر دور جنوبی مصر کے علاقے سے آئے تھے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان کو کاٹا کیسے جاتا ہے؟ تانبا تو دوستوں تانبا اس دنوں میں سب سے عام دھات تھی اور زیادہ تر اوزار تانبے سے بنائے جاتے تھے۔ اوزار زیادہ تھا گرینائٹ کے پتھروں کو توڑنے کے لیے ڈولرائٹ کا استعمال کیا جاتا تھا۔ اب سوال یہ ہے کہ ان پتھروں کو موو کیسے کیا جاتا تھا؟ اس وقت ویل کا استعمال نہیں تھا تو گاڑی کا استعمال بھی نہیں کر سکتے تھے۔ سب سے زیادہ مانی جانے والی تھیوری یہ ہے کہ وہ رافٹ کے ذریعے پتھروں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جاتے تھے اور جب پتھر پیرامڈ کے پاس آ جاتے تو ایک دوسرے کے اوپر رکھنے کے لیے سلیجز کا استعمال کرتے تھے۔ اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ پتھروں کو ایک دوسرے کے اوپر کیسے رکھا جا سکتا ہے؟ اتنے بھاری وزن کے پتھروں کو بنا مشینوں کے کیسے اٹھایا جا سکتا ہے؟ اس کا جواب ہے دوستوں کہ انہوں نے ریمپس کا ایک نہایت ہی فعال نظام بنایا۔ 2015 میں ایک انگریز اور فرانسیسی ماہر ارضیات کی ٹیم نے 4500 سال پرانا ریمپ دریافت کیا اور وہ بھی انہی علاقوں سے۔ ان ریمپس کا استعمال کر کے انہوں نے پیرامڈز کی تعمیر کا کام کیا۔ اسکالرز کا ماننا ہے کہ شیڈوف نامی نظام انہوں نے پیرامڈ کی تعمیر میں استعمال کیا کیونکہ یہ نظام مصر میں ہزاروں سالوں سے رائج تھا۔ وہ اس نظام کے تحت دریائے نیل سے پانی نکالنے کا کام لیتے تھے۔ یہ تھیوریز نہایت ہی دلکش نظر آتی ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ تعمیر کے وقت کا ہم جانتے ہیں کہ پیرامڈ کو بنانے میں 20 سال لگے۔ اب 20,000 لوگ ایک ایک کر کے پتھر یہاں پہنچائیں تو سال کی ہر دن میں 3 منٹ بعد ایک پتھر رکھا جانا چاہیے اور یہ ایک طرح سے ناممکن لگتا ہے۔ یہ وجہ ہے دوستوں کہ آج کے دن تک یہ چیز ایک بہت بڑی مسٹری ہے۔ کوئی بھی تھیوری اچھے سے واضح نہیں کرتی کہ در حقیقت ہوا کیا تھا، کیسے ہوا تھا۔ ہم یہ جانتے ہیں کہ شروع کی کچھ تہیں بنا گارے کے بنائی گئی تھی، لیکن اوپر کی تہوں میں گارے کا استعمال کیا گیا تھا جس سے عمارت کی مضبوطی بڑھتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اتنے سالوں میں کئی زلزلے اور طوفانوں کے باوجود یہ پیرامڈ ابھی بھی کھڑا ہے۔ پیرامڈ کی بہر کی تہ نہایت ہی سفید لائم سٹون سے بنائی گئی۔ جب ان پر سورج کی روشنی پڑتی ہوگی تو یہ چمکتے ہوں گے، لیکن اتنے سالوں کی ٹوٹ پھوٹ کی وجہ سے اوپری تہ ختم ہو گئی ہے، لیکن کھافرے کے پیرامڈ کے اوپر تھوڑی بہت تہ موجود ہے۔ اب تعمیر سے ہٹ کر پیرامڈ کے ڈیزائن کی بات کی جائے تو یہ حیران کن چیز ہے کہ کیا آپ جانتے ہیں کہ اس پیرامڈ کو اس طریقے سے ڈیزائن کیا گیا ہے کہ ان کی چاروں سمتیں شمال، جنوب، مشرق، مغرب میں ایگزیکٹلی پوائنٹ کر رہی ہیں، بڑے ایکوریٹ طریقے سے پوائنٹ کر رہی ہیں۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ دوستوں سوچنے کی بات ہے، اس وقت کوئی کمپس موجود نہیں تھا، کوئی جدید ٹیکنالوجی نہیں تھی، پھر بھی مصری کس طرح اتنی مہارت کو پہنچے؟ اس کے بارے میں آٹم ایکوینوکس کی تھیوری بیان کی جاتی ہے۔ جب زمین اس طرح ہو جاتی ہے کہ دن اور رات بالکل برابر ہو جاتے ہیں اور زمین پر پڑنے والے شیڈو مشرق اور مغرب میں بالکل سیدھی لائن میں ہوتے ہیں۔ جب چیزوں کا ٹھوس ثبوت انسان کے پاس نہ ہو تو ہم اپنے آئیڈیاز بتاتے ہیں اور اپنی عجیب و غریب تھیوریز پیش کرتے ہیں، لیکن بہتر یہ ہے کہ جو کچھ ہمیں نہیں پتا ان کے لیے غلط تھیوریز پیش کر کے لوگوں کو گمراہ نہ کریں، اور جو قدرت کے راز ہیں انہیں راز ہی رہنے دیا جائے۔ اس کے ساتھ ہی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پریس کریں۔